अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत की खबरों में आप सबका इस्तकबाल है। सबसे पहले नजर डालते हैं आज की कुछ अहम सुर्खियों पर। अफगानिस्तान में हिंदुस्तानी कौंसल खाने पर हमला, नरेंद्र मोदी के लिए चैलेंज। किशनबाग फसाद में अशरार ने पुलिस की सरपरस्ती में तबाही मचाई। केसीआर 2 जून को हलफ लेंगे, एक मुसलमान और दूसरा दलित डिप्टी चीफ मिनिस्टर होगा। ख्वातीन को खुद रोजगार से वाबस्ता होने के लिए फनी तरबियत हासिल करने का जनाब ज़हीरुद्दीन अली खान ने दिया मशवरा। चलिए नाज़रीन, बढ़ते हैं खबरों की तफसील की तरफ। अफगानिस्तान के सूबा हरात में हिंदुस्तानी कौंसल खाने पर हमला नामजद वजीर आजम नरेंद्र मोदी के लिए बहुत बड़ा चैलेंज करार दिया जा रहा है। हिंदुस्तान के नए वजीर आजम के लिए शानदार खारिजा पॉलिसी बनाने का ख्वाब चिकनाचूर करने की कोशिश करते हुए 4 मुसल्ह हमलावरों ने हिंदुस्तानी सिफारती अमले को निशाना बनाया और इन्हें यरगुमाल बनाने की कोशिश की, लेकिन 9 घंटों तक जारी इनकाउंटर के दौरान सिक्योरिटी फोर्स ने तमाम 4 हमलावरों को हलाक कर दिया। नरेंद्र मोदी को अपनी हलफबरदारी तकरीब में सदर श्रीलंका राजा को दावत देना भी अंदरून मुल्क नाराजगी को हवा देने का मौजिब बन रहा है। हेरात में हमले के जरिए वजीर आजम पाकिस्तान नवाज शरीफ को भी ये इशारा देना है कि वो मोदी की हलफबरदारी तकरीब में शिरकत ना करें। वजीर आजम की हैसियत से हलफ लेने से कबल ही नरेंद्र मोदी की खारिजा पॉलिसी आजमाइश से 2-4 होकर चैलेंज खड़ा कर रही है। अफगानिस्तान हमले के बाद सदर अफगानिस्तान हामिद करजई ने वजीर आजम मनमोहन सिंह और नामजद वजीर आजम मोदी को फ़ोन करके बातचीत की और तयक़ुन दिया कि हिंदुस्तानी मिशन की सलामती को यकीनी बनाने हर मुमकिन कोशिश की जाएगी। नवाज शरीफ को दावत देने वाले नरेंद्र मोदी के लिए सिफारत खाने पर हमला एक चैलेंज है। अफगानिस्तान में हिंदुस्तानी असासों पर हमले के लिए पाकिस्तान के दहशतगर्द ग्रुप्स के रोल के बाद यह वाक़या मजीद संगीन बन गया। अगरचे के सिक्योरिटी फोर्स ने 9 घंटों तक इनकाउंटर की कार्रवाई करके 4 हमलावरों को हलाक कर दिया। गोवा के एक नौजवान को नामजद वजीर आजम नरेंद्र मोदी के खिलाफ हालिया लोकसभा इंतखाबात के दौरान फेसबुक पर मुबैना तौर पर तबसरा करने पर गिरफ्तार किया जा सकता है। मुकामी अदालत ने इस नौजवान की दरख्वास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी को मुस्तरद कर दिया है। डिस्ट्रिक्ट एंड सेशन जज ने बहरिया के इंजीनियर देव जोधानगर की दरख्वास्त जमानत कबल अज़ गिरफ्तारी को मुस्तरद कर दिया। साइबराबाद सेल तहकीकाती टीम ने इसके खिलाफ केस दर्ज किया था। इसका दावा है कि इस नौजवान ने फेसबुक पोस्ट के जरिए मुल्क में फिरका परस्ती और समाजी बदआमनी पैदा करने का मंसूबा बनाया था। पुलिस अगर चाहे तो फसादात को मिनटों में दबा सकती है, और अगर पुलिस ही अशरार की पुष्टपनाही और इन्हें हौसला देने लगे तो फिर फसाद बद से बदतरीन सूरत हाल इख्तियार कर जाता है। किशनबाग फसाद भी पुलिस के ऐसे ही किरदार का नतीजा है, जहां अशरार को कानून के रखवालों की मुकम्मल पुष्टपनाही हासिल रही। इसकी तफसीलात फसाद के मुतासरीन ने शहरी हुकूक कमेटी, सिविल लिबर्टीज कमेटी के दफ्तर, जो कि सुबह से शाम तक मुतासरीन से फर्दन मुलाकात करके इनके बयानात कलमबंद कर रहे थे, इन्हें बताया। CLC की ये जमात जो किशनबाग मुतासरीन से मुलाकात की, इनमें तकरीबन वकला मौजूद है। जिन अरकान ने किशनबाग फसाद मुतासरीन से मुलाकातें की, इनमें CLC के रियासती नायब सदर प्रोफेसर किशन, जॉइंट सेक्रेटरी V रघुनाथ, जॉइंट सेक्रेटरी V नारायण, सिटी प्रेसिडेंट BM राजू, सिटी सेक्रेटरी मोहम्मद इस्माइल, कानून नुमाइंदा तर्जनी कमेटी अरकान M श्रीनिवास शामिल थे। CLC अरकान से मुलाकात के दौरान फसाद में बुरी तरह जख्मी सैयद सिकंदर ने अपनी आप बीती सुनाते हुए कहा कि पुलिस की सरपरस्ती में अशरार ने घर में घुसकर इन पर तलवारों से हमला किया, और वो जब शदीद जख्मी हो गए तो पुलिस वालों ने हमलावरों से मुखातिब होकर कहा कि अब बस बहुत हो गया। CLC अरकान ने जब फर्दन मुलाकात करके किशनबाग फसाद मुतासरीन के बयानात कलमबंद किए तो मुतासरीन ने कहा कि अशरार पुलिस की सरपरस्ती में हमला कर रहे थे और हम एहतजाज के लिए बाहर निकले तो हम पर पुलिस ने रात फायरिंग की। फसाद में हलाक 3 अफराद के खानदानों को गोलियों, जख्मी होने वाले 6 लोगों, तलवारों से जख्मी होने वाले 4 अफराद, जिन 9 घरों को नजर आतिश कर दिया गया, 3 दुकानों को लूटा गया और कई मकानात के दरवाजे तोड़कर सामान को नुकसान पहुंचाया गया। इन हालात का CLC के वफ्द ने जायजा लिया। फसाद से जो अफराद खौफजदा हैं, इन्हें मामूल पर लाने इन अरकान ने काउंसलिंग भी की। मुतासरीन से मुलाकात और बयानात कलमबंद करने के बाद वफ्द ने मीडिया से कहा कि वो इस मामले के बाद कमिश्नर पुलिस बल्कि कलेक्टर और गवर्नर से मुलाकात करेंगे और खाती पुलिस के खिलाफ कार्रवाई पर जोर देंगे। CLC ने पुलिस के खिलाफ 302 के तहत कत्ल का मुकदमा दर्ज करने का मुतालबा किया। महलूकीन के लिए जो 6 लाख रुपए का ऐलान हुआ है, इसे 10 लाख करने और जख्मियों को 2 लाख रुपए दिलाने के अलावा
متاثرین کے گھر کے ایک فرد کو سرکاری ملازمت کا مطالبہ کیا۔ مطالبات کے علاوہ CLC نے متاثرین کے لیے قانونی لڑائی کے اپنے منصوبے کو بھی ظاہر کیا ہے اور کہا کہ قانونی طور پر ان متاثرین کے لیے ہر ممکنہ اقدامات کیے جائیں گے۔ تلنگانہ سے تعلق رکھنے والے کانگریس کے سابق ارکان پارلیمنٹ نے دہلی میں کانگریس صدر سونیا گاندھی اور نائب صدر راہل گاندھی سے ملاقات کر کے اپنی و پارٹی کی شکست پر رپورٹ پیش کی۔ منتخب MP جی سکھیندر ریڈی، سابق ارکان پارلیمنٹ مدھو گوڑ یاشکی، جی وویک، پونم پربھاکر، سریش شیٹیکر اور راجیا نے کل صبح راہل گاندھی سے اور شام میں سونیا گاندھی سے ملاقات کر کے رپورٹ پیش کی۔ انہوں نے رپورٹ میں پارٹی کے اہم عہدوں پر فائز قائدین کی جانب سے امیدواروں کی انتخابی مہم نہ چلانے، چند حلقوں میں پارٹی سے تعلق رکھنے والے قائدین کو ٹکٹ نہ دینے اور باغی و ناراض کارکنوں کو منانے میں مقامی قیادت پر ناکامی کا الزام عائد کیا۔ علاوہ ازیں دگ وجے سنگھ، جے رام رمیش اور SC سیل کے قومی صدر کے خلاف شکایت کی گئی ہے۔ ذرائع کے بموجب سونیا گاندھی نے ہمدردی کا اظہار کر کے سابق MP سے استفسار کیا کہ انہوں نے پارلیمنٹ اور پارلیمنٹ کے باہر علیحدہ تلنگانہ کی تشکیل کے لیے کافی جدوجہد کی، پھر بھی وہ شکست سے دوچار ہوئے۔ MPs نے انہیں بتایا کہ نتائج توقع کے برعکس ہیں۔ دریں اثنا راہل سے ملاقات کے بعد پریس کانفرنس سے خطاب کرتے ہوئے پونم پربھاکر نے کہا کہ ہم عوامی اعتماد حاصل کرنے میں ناکام رہے، تاہم عوامی مسائل کے لیے جدوجہد جاری رکھیں گے۔ انہوں نے کہا کہ سونیا گاندھی نے علیحدہ تلنگانہ تشکیل دی، لیکن ہم یہ پیغام عوام تک پہنچانے میں ناکام رہے۔ شکست کے باوجود ہم یوم تاسیس تلنگانہ بڑی دھوم سے منائیں گے۔ انہوں نے ملازمین کی تقسیم کے موقع پر تنازع نہ کھڑا کرنے سیما آندھرا کے ملازمین کو مشورہ دیتے ہوئے کہا کہ جس علاقے کے ملازمین ہیں اسی علاقے میں خدمت انجام دیں۔ حکومت آندھرا پردیش کے عہدیداران ریاست کے اثاثے جات، واجبات اور عملہ وغیرہ کی تقسیم کے کام کو تیزی سے مکمل کرنے میں جٹے ہوئے ہیں، کیونکہ 2 جون کی تاریخ تیزی سے قریب آتی جا رہی ہے۔ اس تاریخ کو آندھرا پردیش کی عملاً تقسیم ہو جائے گی اور 2 ریاستیں وجود میں آئیں گی۔ نئی ریاست تلنگانہ کا اس دن قیام عمل میں آنے والا ہے۔ ریاستی حکومت نے تقسیم آندھرا پردیش سے متعلق قانون کی پارلیمنٹ میں مارچ کے مہینے میں منظوری کے بعد تقسیم کے عمل کا جائزہ لینے اور اسے بروقت مکمل کرنے کے لیے کئی کمیٹیاں تشکیل دی تھی۔ 5 مارچ سے چونکہ انتخابی ضابطہ اخلاق نافذ ہو گیا تھا، ایسے میں تقسیم کے عمل کا جائزہ لینے اور نگرانی کرنے کی ذمہ داری ریاستی گورنر ESL نرسمہن اور چیف سیکریٹری PK موہنتی پر عائد ہو گئی تھی۔ سیما آندھرا میں تلگو دیشم پارٹی کو اکثریت حاصل ہوئی ہے، جبکہ تلنگانہ راشٹر سمیتی کے اسمبلی انتخابات میں کامیاب رہی ہے۔ عہدیداروں نے تلگو دیشم سربراہ N چندرا بابو نائیڈو اور تلنگانہ راشٹر سمیتی کے سربراہ KCR کو تقسیم کے عمل کی تفصیلات سے واقف کروایا ہے۔ امکان ہے کہ بابو سیما آندھرا کے اور KCR تلنگانہ کے چیف منسٹر ہوں گے۔ کشن باغ ارش محل علاقے میں حالات معمول پر لوٹ جانے پر راجندر نگر پولیس نے رات کا کرفیو بھی برخاست کر دیا ہے۔ کمشنر سائبرآباد CV آنند نے اعلیٰ عہدیداروں کے ساتھ ایک اجلاس منعقد کیا، جس میں کرفیو برخاست کرنے کا فیصلہ کیا۔ واضح رہے کہ 14 مئی کو مذہبی نشان کو نظر آتش کرنے پر تشدد بھڑک اٹھا تھا۔ اس دوران BSF فائرنگ میں 3 مسلمان جاں بحق ہو گئے تھے، جبکہ 12 سے زائد زخمی ہو گئے۔ سکھ اشرار کی جانب سے مسلمانوں کے مکانات و املاک کو نشانہ بنائے جانے کے بعد کافی نقصان پہنچا۔ راجندر نگر پولیس نے اس علاقے میں 3 دن تک غیر معینہ مدت کا کرفیو برقرار رکھا تھا اور بعد ازاں وقفے سے کرفیو میں نرمی دی گئی تھی۔ انسپکٹر راجندر نگر CH کوشالکر نے بتایا کہ کشن باغ، سکھ چھاونی اور ارش محل علاقوں میں حالات پرامن ہیں، لیکن پولیس ان علاقوں میں ہنوز چوکسی برقرار رکھے گی۔ CRPF کی کمپنی کو بھی اس علاقے میں تعینات رکھا گیا ہے اور حالات پر پولیس کڑی نظر رکھی ہوئی ہے۔ تلنگانہ راشٹر سمیتی کے سربراہ کے چندر شیکھر راؤ تلنگانہ ریاست کے پہلے چیف منسٹر کی حیثیت سے 2 جون کو حلف لیں گے۔ تلنگانہ ریاست کا اسی دن قیام عمل میں آنے والا ہے۔ امکان ہے کہ تقریب حلف برداری دوپہر کے وقت ہوگی۔ KCR کے فرزند و رکن اسمبلی KT راما راؤ نے PTI کو یہ بات بتائی۔ KCR کی تقریب حلف برداری راج بھون میں منعقد ہوگی۔ پہلے مرحلے میں کابینہ میں 6 وزراء ہوں گے، جن میں 2 ڈپٹی چیف منسٹرز ہوں گے، جن میں ایک